अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, दुनिया में कुछ ऐसे पुरअसरार वाक़यात रूनमा हुए हैं जो आज तक मिस्ट्री बने हुए हैं, जिनकी हकीकत के मुतालिक आज की जदीद दौर में भी कोई नहीं जान सका। मसलन श्राउड ऑफ ट्यूरिन पर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के जिस्म के निशानात कैसे आए? आखिर क्या तूतनखामून का खंजर इस दुनिया का नहीं था? क्यों इसने माहिरीन को 100 साल तक ये मानने पर मजबूर कर दिया कि ये खंजर इस दुनिया का है ही नहीं? क्या पोलक सिस्टर्स का वाकई दूसरा जन्म हुआ था? सोडर फैमिली के बच्चे आखिर कैसे पुरअसरार तौर पर गायब हो गए? आखिर ज़ोडिएक किलर कौन था? और शेफर्ड्स मॉन्यूमेंट के नीचे लिखे 10 लेटर्स को आज तक डीकोड क्यों नहीं किया जा सका? आइए जानने की कोशिश करते हैं इस मिस्ट्री के बारे में। नंबर 6, पोलक सिस्टर्स। क्या पोलक सिस्टर्स दूसरे जन्म को साबित करती हैं? क्या आपको लगता है कि मरने के बाद कोई दोबारा जिंदा हो सकता है? आज हम आपको ऐसी ही 2 बहनों के मुतालिक बताएंगे जिनके बारे में जानकर आपको लगेगा कि शायद दूसरा जन्म हो सकता है। दोस्तों, मई 1957 में चर्च जाते वक्त एक कार एक्सीडेंट में 3 बच्चों की मौत वाक़ हो जाती है, जिसमें 9 साल का एक लड़का था, 6 और 11 साल की 2 बहनें। बच्चों की मौत की वजह से पूरी पोलक फैमिली बहुत उदास थी, लेकिन इस हादसे के 3 साल बाद पोलक फैमिली में 2 जुड़वा बहनों की पैदाइश हुई। पोलक फैमिली कार एक्सीडेंट में बच्चों को खोने के बाद इन जुड़वा बच्चियों की पैदाइश पर बहुत खुश थी। जब ये बच्चियां 4 साल की उम्र की हुई तो वो 4-5 साल पुरानी बातें याद करने लगीं जो इस फैमिली की 2 मरी हुई बेटियों को पता थी। ये जुड़वा बहनें इस स्कूल के बारे में बातें करने लगीं जिसमें ये कभी गई ही नहीं थीं, लेकिन जिसमें इनकी मरी हुई बहनें जाया करती थीं। पोलक फैमिली ने इन जुड़वा बहनों को जब अपनी मरी हुई बेटियों के खिलौने दिए तो वो इनको बिल्कुल वैसे ही खेल रही थी जैसे इनकी मरी हुई बेटियां खेलती थीं। इसके अलावा इन जुड़वा बहनों को कार्स और रोड से बहुत डर लगता था। ये शक यकीन में इस वक्त बदला जब इनकी एक बेटी ने अपनी दूसरी बहन की गोद में सर रखा हुआ था और दूसरी बहन कह रही थी कि देखो, तुम्हारी आंख से खून आ रहा है और तुम्हारा कार से एक्सीडेंट हुआ है। और अब पोलक फैमिली को यकीन हो गया कि ये इनकी मरी हुई बेटियां ही हैं जिनका दूसरा जन्म हुआ है। ये वाकया मिस्ट्री से कम नहीं, क्योंकि इन बच्चियों का जन्म इसी घर और इन्हीं वालिदैन से हुआ था जो पहले भी इनके पेरेंट्स थे। नंबर 5, द श्राउड ऑफ ट्यूरिन। दोस्तों, 14 फुट लंबा श्राउड ऑफ ट्यूरिन एक लीलन का कपड़ा है, लेकिन इसमें कुछ ऐसा है जो आज भी एक मिस्ट्री बना हुआ है। दरअसल इस कपड़े पर एक आदमी का प्रिंट बना हुआ है, जिसके बारे में कहा जाता है कि ये प्रिंट हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का है, क्योंकि इस प्रिंट पर ऐसे ही बॉडी और जख्मों के निशान हैं जैसे कुछ लोगों के मुताबिक आसमान पर उठाए जाने से पहले हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के जस्द मुबारक पर लगे थे। कुछ लोगों के अकीदे के मुताबिक हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को सूली पर चढ़ाने के बाद इस कपड़े में लपेट कर दफनाया गया था। तभी से इस कपड़े पर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के निशानात आ गए थे। लेकिन इसमें सबसे बड़ी हैरानगी की बात ये थी कि कहा जाता है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को दफनाने के 3 दिन बाद जब इनकी कब्र कुशाई की गई तो वहाँ सिवाय इस कपड़े के और कुछ भी मौजूद नहीं था। इस कपड़े को सबसे पहले 1354 में नाइट जोफ्रॉय डी चेरी के पास देखा गया था, जिसके बाद 1578 में ये कपड़ा ट्यूरिन्स के कैथेड्रल चर्च में रखा गया था। तभी से इसे द श्राउड ऑफ ट्यूरिन कहा जाता है। इस कपड़े पर बहुत ज्यादा रिसर्च की जा चुकी है। रिसर्च से ही पता चलता है कि इस कपड़े पर कुछ लैटिन और ग्रीक वर्ड्स लिखे हुए थे, जिससे लोग ये मानने लगे कि ये कपड़ा तकरीबन 2000 साल पुराना है। लेकिन जब इस कपड़े की कार्बन डेटिंग की गई तो पता चला कि ये कपड़ा 1200 से 1300 ईस्वी का है, जिस वजह से इस कपड़े का हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से कोई रिलेशन नहीं बन रहा था और तभी से श्राउड ऑफ ट्यूरिन एक मिस्ट्री बना हुआ है। नंबर 4, सोडर चिल्ड्रन। दोस्तों, सोडर चिल्ड्रन आखिर कहाँ हैं? दोस्तों, सोडर फैमिली की मिस्ट्री 1945 में क्रिसमस से पहले की रात को शुरू हुई थी। सोडर फैमिली अमेरिकी रियासत वेस्ट वर्जीनिया के एक छोटे से टाउन फैटीविल में रहती थी। इस फैमिली में जॉर्ज सोडर और जेनी सोडर अपने 10 बच्चों के साथ रहते थे। जब सोडर फैमिली को घर में आग लगने
آنے کا احساس ہوا تو وہ سب اپنی جان بچانے کے لیے گھر سے باہر بھاگے۔ جارج نے باہر دیکھا کہ ان کے 5 بچے ابھی بھی باہر نہیں آئے، جبکہ اس وقت آگ نے پوری طرح سے گھر کو اپنی لپیٹ میں لے لیا تھا۔ جارج نے بچوں کو بچانے کے لیے سیڑھی ڈھونڈی، لیکن وہ غائب تھی اور انہیں نہیں ملی۔ جارج نے سوچا کہ اپنے ٹرک پر چڑھ کر کھڑکی سے اپنے بچوں کو بچا لوں، لیکن اس وقت ان کا ایک بھی ٹرک سٹارٹ نہیں ہوا، اور پھر جب جارج نے آگ کو بجھانے کے لیے پانی ڈھونڈا تو سارا پانی انہیں برف میں جمع ہوا ملا۔ جب جارج کے پڑوسیوں نے فائر بریگیڈ کو کال کر کے مدد کے لیے بلانے کی کوشش کی تو کسی کا بھی فون کام نہیں کر رہا تھا۔ آخر کار وہ گھر ساری رات ایسے ہی جلتا رہا۔ 25 دسمبر کی صبح جب پولیس سوڈر فیملی کے گھر پہنچی تو وہاں جارج کے 5 بچے یا ان کی لاش کچھ بھی موجود نہیں تھی۔ پولیس کو انویسٹیگیشن سے پتہ چلا کہ اس علاقے کی ساری ٹیلی فون لائنز کٹی ہوئی تھی۔ بچوں سے تفتیش کے دوران پتہ چلا کہ رات کو آگ لگنے سے 1 گھنٹہ پہلے کسی نے ان کے گھر پر فون کیا تھا، لیکن جینی نے اس وقت ان چیزوں پر دھیان نہیں دیا تھا۔ انویسٹیگیشن سے پتہ چلا کہ ایک انجان آدمی کو دنوں سے جارج کے گھر کے باہر دیکھا گیا تھا، لیکن آج تک اس آدمی یا سوڈر فیملی کے بچوں کا کچھ پتہ نہیں چل سکا۔ سوڈر فیملی نے اپنے بچوں کو ڈھونڈنے کی ہر طرح سے کوشش کی، لیکن وہ ہمیشہ ناکام ہوتے رہے۔ کسی کو نہیں پتا وہ بچے کہاں غائب ہو گئے اور اس انجان آدمی کا ان سب سے کچھ تعلق بھی تھا یا نہیں، یا یہ محض ایک کوانسیڈنٹ تھا۔ یہ آج بھی ایک بہت بڑی مسٹری ہے۔ نمبر 3، توتن خامون کا خنجر۔ دوستو، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ فرعون قدیم مصر کے بادشاہوں کو کہا جاتا ہے۔ توتن خامون فرعون ڈائنیسٹی کا آخری بادشاہ تھا۔ توتن خامون کی ممی پہلی مرتبہ 1922 میں ایجپٹ سے ڈسکور ہوئی تھی۔ توتن خامون کی ممی 3 تابوتوں کے اندر دفن تھی، اور جب اس کی ممی کو کھولا گیا تو اس کی ممی نے گلے میں ایک تعویذ پہنا ہوا تھا، اور اس کی پوری ممی سونے کے زیورات سے ڈھکی ہوئی تھی۔ اس کی ممی کے ساتھ 2 خنجر بھی پڑے ہوئے تھے۔ انہیں پہلی مرتبہ دیکھنے میں لگا کہ ان میں سے ایک خنجر لوہے کا جبکہ دوسرا خنجر سونے کا بنا ہوا تھا، لیکن حقیقت بالکل الگ تھی۔ ریسرچ سے یہ پتہ چلا کہ یہ خنجر اصل میں لوہے کا نہیں بلکہ کسی میٹیورائٹ کے میٹیریل سے بنا ہوا تھا۔ ایک سٹڈی کے مطابق ان خنجروں کو بنانے کے لیے جس طرح کا نکل استعمال ہوا ہے وہ نکل ہماری زمین یعنی ارتھ پر اوریجنیٹ ہی نہیں ہوتا۔ مانا جاتا ہے کہ یہ خنجر دوسری دنیا کے لوگوں نے تحفے میں دیا ہوگا، اسی لیے آج تک یہ پتہ نہیں چل سکا کہ یہ خنجر کس نے بنایا ہوگا اور اس کے لیے میٹیریل کہاں سے لیا گیا ہوگا۔ ہو سکتا ہے کہ اس وقت میٹیورائٹ زمین پر گرا ہو جس سے اس خنجر کو بنایا گیا ہوگا، یا اس وقت بھی لوگ اسپیس کا سفر کرتے ہوں گے۔ کچھ بھی یقین سے نہیں کہا جا سکتا، اس لیے یہ آج بھی ایک مسٹری ہے۔ نمبر 2، دی زوڈیک کلر۔ دوستو، زوڈیک کلر کی مسٹری 20 دسمبر 1968 کو شروع ہوئی تھی۔ 20 دسمبر 1968 سے لے کر 11 اکتوبر 1969 تک سان فرانسسکو میں تقریباً 5 لوگوں کا مرڈر ہوا تھا۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ یہ مرڈر ایک ہی طرح سے کیے گئے تھے۔ سب سے پہلا مرڈر 2 ٹین ایجرز کا ہوا تھا جنہیں ان کی کار کے اندر ہی گولی مار دی گئی تھی۔ دوسرا حملہ 4 جولائی 1969 کو ڈیرلن فیلن اور مائیکل میگیو پر ہوا تھا، لیکن مائیکل اس اٹیک سے بچ گئے تھے، جس کے بعد ایک آدمی نے پولیس کو کال کر کے دونوں مرڈر کی ذمہ داری لی۔ اس کے بعد اگست میں اس قاتل نے الگ الگ اخباروں کو لیٹرز بھیج کر ان مرڈرز کی رسپانسبلٹی لی اور اس خبر کو اخباروں میں چھاپنے کی ڈیمانڈ کی، اور اس لیٹر میں قاتل نے اپنا نام زوڈیک کلر بتایا تھا، لیکن پولیس انویسٹیگیشن میں پتہ چلا کہ یہ لیٹر جھوٹ تھا۔ جس کے بعد 27 ستمبر کو ایک اور قتل ہوا، اور اس کے بعد 11 اکتوبر کو ایک ٹیکسی ڈرائیور کا قتل ہوا جسے 3 بچوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا، لیکن اس وقت کلر کا چہرہ ڈھکا ہوا تھا۔ دوستو، آج تک یہ کیس ایک انسولڈ مسٹری ہے کہ آخر زوڈیک کلر کون تھا۔ نمبر 1، شیفرڈز مونومنٹ۔ دوستو، انگلینڈ میں ایک مونومنٹ ہے جسے شیفرڈز مونومنٹ کہتے ہیں۔ اسے 1763 میں بنایا گیا تھا۔ اس مونومنٹ پر نیکولس پوزن کی پینٹنگ بنی ہوئی ہے جسے آرکیڈین شیفرڈز کہتے ہیں۔ اس مونومنٹ کے نیچے 10 لیٹرز کا ایک کوٹ لکھا ہوا ہے جسے آج تک کوئی بھی ڈی کوڈ نہیں کر سکا، یہاں تک کہ مشہور زمانہ چارلس ڈارون نے بھی اسے ڈی کوڈ کرنے کی کوشش کی، لیکن وہ بھی اس میں کامیاب نہیں ہو سکے۔ دوستو، کئی تھیورسٹ کے مطابق اگر یہ کوڈ کسی طرح ڈی کوڈ کر لیا گیا تو یہ ہمیں دی ہولی گریل یعنی وہ برتن جس میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے پانی پیا تھا تک لے جا سکتا ہے۔ 2 صدیاں گزرنے کے باوجود اس کوڈ کو ڈی کوڈ نہیں کیا جا سکا۔
इसे दुनिया का सबसे मुश्किल कोड और मिस्ट्री माना जाता है। दोस्तों, उम्मीद है कि आपको ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी। मजीद इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। शुक्रिया।